जी तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डालडा फाउंडेशन का जो प्रोफेशनल स्कॉलरशिप स्कीम है उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। इसमें सेशन 2023-24 और इसकी जो स्पेसिफिक प्रॉपर्टीज़ हैं उसको देखने वाले हैं। यहाँ पे मेरिट स्कॉलरशिप्स है, ये कौन कौन से तलबात के लिए है। दो तरह की स्कॉलरशिप हमारे पास है, एक फाउंडेशन प्रोफेशनल है, दूसरी टेक्निकल स्कीम है, जो कि आपकी रिक्वायरमेंट के इक्वल होगी, आप वहीं पर अप्लाई करेंगे। आज की इस वीडियो में भी इसको अप्लाई करने का तरीका, इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, इसके कितने % मार्क्स हैं, अप्लाई कैसे करना है, कितनी बेनिफिट मिलने वाला है, कितने पैसे मिलने वाले हैं, वो सब इसमें हम देखने वाले हैं। इस वीडियो को आपने स्किप बिल्कुल भी नहीं करना। और जो दोस्त मुझसे लास्ट टाइम पूछ रहे थे कि इसको अप्लाई करने का तरीका भी बताएं, तो उसके लिए मैंने इस वीडियो को कंप्लीट डिटेल के साथ बनाया है, तो आपने इसको लाजमी एंड तक देखना है। कोई भी पॉइंट स्किप करेंगे तो फिर आपका अप्लाई होने से रह सकता है, जो कि आपकी एलिजिबिलिटी पे भी इफ़ेक्ट करेगा। जी तो आपने क्या करना है, आपने इस पर अप्लाई करना है। अप्लाई करने के लिए पहले टर्म्स एंड कंडीशन देख लें कि कौन कौन से तलबात यानी कि स्टूडेंट्स इसके लिए एलिजिबल हैं। ऐसे स्टूडेंट्स जिन्होंने 2023 में मैट्रिक किया हो, पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर या गिलगित बल्तिस्तान में किसी भी गवर्नमेंट कॉलेज में या किसी भी टेक्निकल कॉलेज के मंजूर शुदा दायरे से फर्स्ट ईयर में पढ़ रहे हों, वो ही दरख्वास्त देने के अहल होंगे। अब वाज़ह ये है कि स्कॉलरशिप मैट्रिक के बाद इंजीनियर, डॉक्टर्स वगैरह बनने तक इंतहाई पसमानदा इलाकों से ताल्लुक़ रखने वाले तलबा को दी जाती है। ठीक हो गया। अब सेकंड जो इसकी बात है वो कोर्स ऑफ स्टडीज़ है कि तालीमी साल 2023-24 के दौरान लिया गया दाखिला। तो वो तलबात जो 11वीं जमात में पढ़ रहे हैं और इंटरमीडिएट के बाद मेडिकल इंजीनियरिंग वगैरह में जाना चाहते हैं, तो वो भी दरख्वास्त दे सकते हैं। वो तलबात जो इस वक्त 11वीं जमात में है और इंटरमीडिएट करने के बाद जाना चाहते हैं, वो भी दरख्वास्त दे सकते हैं। डालडा फाउंडेशन इस बात को बेहतर तौर पर समझती है कि इन शोबों में तरक्की की करीब डिमांड होगी। इसको नज़र रखते हुए डालडा फाउंडेशन ने फैसला किया कि कोई भी तालिब इल्म डिग्री की सतह पर इन शोबों में से एक का इंतखाब करेगा तो ही डालडा फाउंडेशन उसे टेस्ट में रियायत देगी। जी मेडिकल को लेके देखें तो एनिमल साइंसेज, फूड टेक्नोलॉजी, डेयरी साइंसेज, बायो जेनेटिक इंजीनियरिंग, ह्यूमन और पोल्ट्री साइंसेज। इंजीनियरिंग की बात कर ले तो माइनिंग, रिन्यूएबल, सिविल, वाटर रिसोर्सेज, इन्वायरमेंटल, आर्किटेक्चर, ट्रांसपोर्टेशन, एग्रीकल्चर की जो ये ब्रांचेज़ हैं, होटल मैनेजमेंट में ये है, और उसके अलावा मैरीटाइम साइंसेज में ये है, बिज़नेस की ये है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की ये है। तो यहाँ पे अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको इसके लिए ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। अब इसी तरह अगर हम एलियत की बात कर लेते हैं कि एलिजिबिलिटी क्या है, तो ऐसे उम्मीदवार जो कि इस इलाके में रहते हैं उसकी उम्र 15 अक्टूबर 2023 तक 19 साल से ज़्यादा नहीं है और उसका मैट्रिक का नतीजा भी अच्छा होना चाहिए। तो उम्मीदवार के जो वालिद या वालदा है या कोई भी सरपरस्त है उसकी तनख्वाह 40,000 से ज़्यादा ना हो। उसके अलावा दरख्वास्त गुजार का जो घर या फ्लैट है वो 120 मुरबा फुट या इससे ज़्यादा जो है वो ना हो। लेकिन अगर जो लोग गांव में रहते हैं, अब गांव में ज़मीन सस्ती है लेकिन वो बड़े बड़े घरों में रहते हैं, तो उन पे ये शर्त लागू नहीं होगी। तो ऐसे उम्मीदवार जिन्होंने अपना मैट्रिक 2023 में पास किया है, वो 11वीं में तालीम हासिल कर रहे हैं, वो भी दरख्वास्त देने के अहल हैं। और जिन उम्मीदवारों ने कैम्ब्रिज सिस्टम के तहत O लेवल का इम्तहान पास किया है, वो भी इसके अहल हैं। उसके अलावा दरख्वास्त गुजार का मुस्तहिक होना ज़रूरी है, जिसकी छानबीन उम्मीदवार के रुझान टेस्ट पास करने के बाद की जाएगी। अगर हम बात कर लें कुछ टेस्ट के हवाले से, तो ये आपके ग्रुप्स और ये उसका रिज़ल्ट होना चाहिए, दैन जो है वो आप उस पर अप्लाई कर सकते हैं। अब फोर्थ पे है मंजूरी और मनसूखी के बारे में। तो उम्मीदवारों की स्कॉलरशिप की मंजूरी मेरिट के लिहाज से होगी, तहरीरी इम्तहान होगा और उसके अलावा उसके वालिद और सरपरस्त का इंटरव्यू भी लिया जाएगा। इसके अलावा जो भी तलबात कामयाब होंगे उनको तमाम मराहिल मुकम्मल होने के बाद इतला दे दी जाएगी। और स्कॉलरशिप अगर मनसूख कर दी जाती है तो कोई भी जो है अगले इम्तहान में शिरकत नहीं करेगा और ये किसी भी पॉइंट पे हम उसको नाहिल करार दे सकते हैं। अब डालडा फूड से मुतल्लिक जो इनके इदारों के बच्चे हैं उनको खुसूसी रियायत दी जाएगी। अगर हम बात कर लेते हैं बैनुल अक़वामी स्कॉलरशिप्स की, तो डालडा फाउंडेशन ट्रस्ट जो है वो अपने आला हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट की तरफ से बाहर तालीम हासिल करवाने में भी मदद फराहम करता है और उसके अलावा इसके एक्सटेंडाइज टेस्ट भी होते हैं। अब तलीमी वजीफ़ा हासिल करने का तरीका यह है कि जो भी तलबा चाहते हैं वो अपना ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवाएंगे OTS की साइट पे, ओपन टेस्टिंग सर्विस की साइट पे, और इसकी आखिरी तारीख यहाँ पे 30 अक्टूबर बताई हुई है, जो कि एक्सटेंड होकर 30 नवंबर हो चुकी है। वो आपका प्रोफेशनल था और ये आपका टेक्निकल है, ये भी उसकी बताई हुई है। अगर आपका डालडा फाउंडेशन टेक्निकल स्कॉलरशिप चाहिए तो उसके लिए बताया हुआ है कि ऐसे तलबात जो कि 2023 में मैट्रिक पास करके अब कोई भी जो ऐसा डिप्लोमे का कोर्स कर रहे हैं जिसकी मुद्दत 6 माह 1 साल है, वो भी काबिल कबूल है। और बाकी वो सेम जो चीज़ें पहले पीछे पढ़ चुके हैं वो यहाँ पे मेंशन है।
اس کے علاوہ سکلز دیکھ رہے ہیں کہ آپ کی کون سی سکلز ہیں، اس کے بیس پہ بھی آپ جو ہے وہ کر سکتے ہیں. وہی منسوخی، وہی منظوری، وظیفے کی اطلاع اور اپلائی کرنے کا طریقہ سیم وہی پچھلا پروسیجر ہے. یہ ٹیکنیکل کے لیے تھا اور وہ جو تھا پروفیشنل کے لیے تھا. جی تو اب ہم چلتے ہیں اپلائی کرنے کے طریقے پہ، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو دفعہ اس کا ان کا فارم دکھا دوں کہ یہ ان کا اپلیکیشن فارم ہے. آپ کس میں ٹیکنیکل میں چاہتے ہیں یا پروفیشنل میں، یہاں پہ ٹک کر لیں گے. ٹک کرنے کے بعد آپ نے ضروری ہدایات دیکھنی ہیں. اگر آپ تعلیمی میدان میں کوئی بھی اچیومنٹ کر کے ہیں تو آپ اٹیچ کر سکتے ہیں. اگر آپ نے کوئی بھی ایسا کام کیا ہے جو کہ آپ سمجھتے ہیں کہ بہت بینیفیشیل ہے اور آپ کا ایک اچیومنٹ ہے، آپ یہاں پہ اس کو اٹیچ کر سکتے ہیں. میٹرک کے تعلیمی بورڈ کہاں سے لیا ہے، 11ویں جماعت کہاں سے کی ہے، کون سے گروپ میں کی ہے، میٹرک کے مارکس کتنے ہیں، میٹرک کے حاصل کردہ مارکس کتنے ہیں. یہاں پہ پاسپورٹ سائز کی پکچر لگائیں گے. اس کے علاوہ کس ایئر میں پاس کیا، سپلی میں پاس کیا یا اینول میں پاس کیا. اس کے علاوہ نیم، فادر نیم، مدر نیم، ڈیٹ آف برتھ، CNIC، مدر CNIC، پوسٹل ایڈریس، میرڈ ان میرڈ، موبائل نمبرز اور میل فیمیل. یہ آپ کا ایک پیج فل ہو جائے گا. دین آپ کی کالج کی تفصیلات ہیں، یہاں پہ کون سا کالج تھا، پوسٹل ایڈریس کیا ہے، فون نمبر، پرنسپل کا نیم، پرنسپل کا موبائل نمبر اور کالج کا ای میل ایڈریس. اس کے علاوہ حصہ چاروں یہاں پہ آپ کے ریفرنسز ہیں. تو آپ نے یہاں پہ لکھا، انہوں نے بتایا ہوا ہے کہ درخواست فارم کے حصے کا پہلا حصہ کسی استاد ثانی کا دیں جو کہ آپ کو جانتا بھی ہو، جبکہ دوسرا والا کسی پڑوسی کا دیں جو کہ رشتہ دار نہ ہو. تو دو حوالے کا آپ ٹیچر کا دے لیں اور کسی پڑوسی کا دے لیں. واضح ہے حصہ چاروں کے دیے گئے شرائط سے رابطہ کی صورت میں یا غلط بیانی کی صورت میں آپ کا اسکالرشپ منسوخ کر دیا جائے گا. اب حصہ پنجم سوال جوابات. آپ کے گھر میں کتنے لوگ رہتے ہیں؟ 6 7 10 12 جتنے رہتے ہیں آپ لکھتے ہیں. گھر کے افراد کی ماہانہ آمدن کتنی ہے، گھر کا رقبہ کتنا ہے، والد کے سربراہ کا طریقہ کیا ہے، کون سی جاب کرتے ہیں، اسکالرشپ لے چکے ہیں پہلے یا نہیں، مستقبل میں کیا بننا چاہتے ہیں اور آپ کو اسکالرشپ کیوں دی جائے اس کی وضاحت کریں. اور اگر 5 اور 7 کا جواب تفصیل سے دینا چاہتے ہیں تو ایک آپ علیحدہ اس کا جو ہے وہ فارم بھی لگا سکتے ہیں. اس کے علاوہ اس کے آگے بینکاری دیگر معلومات، اس حصے کو آپ نے ضرور پڑھنا ہے. اگر آپ کا کوئی بینک کا اکاؤنٹ ہے تو آپ نے وہ لکھنا ہے، IBAN نمبر لکھنا ہے. اور دوسری بات یہ اگر آپ کا اپنا نہیں ہے تو جس کا بھی اگر آپ کے کسی ایسے رشتہ دار کا ہے جو کہ آپ کو اماؤنٹ دے سکے اس کی ڈیٹیل لکھنی ہے. اگر آپ اسکالرشپ کا حقدار قرار پاتے ہیں تو معلومات کو نظر رکھتے ہوئے اسکالرشپ کی رقم بینک ڈرافٹ کے ذریعے اسی ایڈریس پہ دی جائے گی جو کہ یہ ہے. تو درخواست گزار سے گزارش ہے اگر اس کا بینک اکاؤنٹ نہیں ہے تو گھر میں سے کسی قابل بھروسے شخص کا یہاں پہ اجازت دے. ٹھیک ہے. اس کے بعد بینک نیم، برانچ نیم، CNIC اور موبائل نمبر لکھ کے یہاں پہ آپ نے اس کی کاپی ساتھ لگا دینی ہے. اب اس کے بعد کیا کرنا ہے کہ سب سے پہلے آپ نے درخواست فارم کو فل کرنا ہے. اس کو فل کرنے کے لیے ڈاکومنٹ ساتھ اٹیچ کرنے ہیں. میٹرک کی شیٹ، سرپرست کا فوٹو کاپی ID کارڈ کی، اکاؤنٹ ہولڈر کی فوٹو کاپی. ڈالڈا فاؤنڈیشن جو ہے وہ انتہائی غریب طلبات کے لیے اگر ذہین ہیں لیکن غریب و مستحق نہیں ہیں تو فارم کو ارسال نہ کریں. اور کسی ایسے طلباء کے ساتھ زیادتی ہوگی جو کہ اس کا صحیح حقدار ہے، OTS کی سائٹ پہ ان کا جو ہے ویب سائٹ سے ان کا فارم ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور آن لائن اپلائی بھی کر سکتے ہیں. تو یہ جو درخواست فارم جو میں نے آپ کو بتایا یہ آپ ڈاکومنٹس کے ساتھ اٹیچ کر کے یہاں پہ بھیج سکتے ہیں. یہ تو ان کا ہے مینول طریقہ. اور اب یہاں پہ آپ بتائیں گے کہ آپ نے کس شہر میں ٹیسٹ دینا ہے تو آپ اس شہر کو بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں. یہ ان کا ہے مینول طریقہ. اگر آپ اس کو مزید دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ نے کی سائٹ پہ آ جانا ہے ots.org.pk. اس کا لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گا. یہاں پہ آپ کے پاس کمپلیٹ ڈیٹیل آ گئی ہے جہاں پہ آپ کو بتایا ہوا ہے آپ نے کہاں پہ اپلائی کرنا ہے، اس کی ڈسکرپشن، پروجیکٹ اور آپ کی ڈیڈ لائن 30 نومبر ہے. ویو پہ کلک کرتے ہیں. جیسے آپ ویو پہ کلک کریں گے یہ پیج آپ کو ریڈائریکٹ کروا کے دوسرے پیج کی طرف لے جائے گا. اب یہاں پہ آ کے آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ اپنی ایڈ دیکھیں گے یہاں پہ اور رجسٹریشن فارم دیکھیں گے. یہاں پہ آپ کلک کریں گے تو آپ کے پاس وہی فارم آ جائے گا جو کہ ہم نے کیا تھا. لیکن اگر آپ نے یہاں پہ اس کو آن لائن اپلائی کرنا ہے دین آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے یہاں پہ اکاؤنٹ کریٹ کرنا ہے. کریٹ کرنے کے بعد آپ نے یہاں پہ اس کو آن لائن اپلائی کر دینا ہے. تو دوستوں سمپل پروسیجر تھا، اس میں کوئی ٹینشن نہیں تھی. اگر ہم لاگ ان کی بات کر لیں کہ لاگ ان کر کے ہم نے کیسے اپلائی کرنا ہے تو ہم یہاں پہ اس کو لاگ ان کر کے اپلائی بھی کر سکتے ہیں. تو دوستوں امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور اس ویڈیو کو لائک کر کے دوستوں سے شیئر کریں. تو ملتے ہیں اگلی ایسی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.